जॾहिं बि तव्हां अगरि तव्हांखे परमिशन बि हूंदी आहे पढ़ण जी ऐं जॉब करण जी, त तव्हां इहो डिसाइड न करे सघंदा आहियो त तव्हांखे एक्चुअली वञिणो कहिड़े साइड ते आहे, तव्हांखे करियर सिलेक्ट करिणो कहिड़ो आहे जेको तव्हां जे लाइ सही हुजे. हमारे पास ये भी बड़ा मसला है कि हमें अगर परमिशन होती भी है तो हम अपने लिए डिसाइसिव नहीं हो पाते कि हमने कौन सा करियर सिलेक्ट करना है जो जहाँ पे फैमिली भी राज़ी हो जाए, तो घर वाले भी जो है वो कुछ कोई क्वेश्चन ना करे. उसके बाद फिर सोसाइटी का अलग हमारे ऊपर प्रेशर होता है. हम कितना फोकस्ड रहते हैं लड़कियों के करियर के लिए जहाँ परमिशन है भी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे घर हैं जो हमें नज़र आ रहे होते हैं शहरों में ही, बहुत सारे घर ऐसे हैं जहाँ हमें मोस्टली एजुकेटेड लोग नज़र आ रहे होते हैं और सब अर्न कर रहे होते हैं. वहाँ क्या आपको लगता है कि यहाँ औरत खुद अपनी मर्ज़ी से कॉम्प्रोमाइज़ करती है अपने करियर में? जी बिल्कुल करती है. अब देखिए होटल मैनेजमेंट है, एक बहुत अच्छा प्रोफेशन है, मगर जब यहाँ लड़कियाँ होटल मैनेजमेंट की बात करती हैं, यहाँ बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स भी हैं जिनकी बहुत अच्छी खासी हैंडसम सैलरी होती है, मगर घर वालों को लगता नहीं होटल मैनेजमेंट, यार लोग कहेंगे क्या जॉब कर रही है, नो नो गो टू के भाई आप डॉक्टर बनो, नहीं आप चलो शेफ़ बन जाओ, लेकिन अप्रोप्रिएट हो जिसमें आपकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए. उनको लगता ही नहीं है कि हर प्रोफेशन की एक अपनी जगह रिस्पेक्ट है. तो ये डिसीजन पावर जो है ना हमारे यहाँ अक्सर लड़कियों को नहीं दिया जाता. कंप्यूटर साइंसेज और आईटी तो अब बहुत कॉमन हो गया है, बट प्रीवियसली देखा जाए तो गर्ल्स बहुत ज़्यादा आना चाहती थी कि भाई मैं आईटी करना चाहती हूँ, लेकिन आप उस टाइम रोका जाता था, कोई स्कोप नहीं है इसका, कुछ नहीं होगा, 50-60 हज़ार सैलरी होगी. बट अब आप देखिए 5 लाख प्लस सैलरीज होती हैं आईटी. इनफैक्ट यहाँ से ज़्यादा बाहर बहुत ज़्यादा स्कोप है उसका, आपको ऑफर किया जाता है. तो ये एक बैरियर है हमारे यहाँ एजुकेटेड फैमिलीज़ में. कुछ गर्ल्स होती हैं वो सैलून की तरफ होती हैं कि मुझे अपना पार्लर बनाना है, लाइक एक अच्छा लग रहा होता है कि मैं ग्रूमिंग करूँ, मेरा अपना एक सैलून हो. तो पेरेंट्स अक्सर उस चीज़ को भी अलाउ नहीं कर रहे होते. सैलून बनाओगी, नहीं नहीं सैलून नहीं बनाओ, अब तुम ये पढ़ लो. तो ये डिसीजन मेकिंग में ना आप स्प्लिट होते रहते हो. यहाँ आपके पास एम्पावरमेंट नहीं होता. हाँ, आप लोगों को लगता है ऐसा कि हम जब करियर की बात करते हैं तो हम जब हमारे लड़के जब करियर सेलेक्ट करने की बात करते हैं तो उनकी बात हम सुनते हैं, लेकिन जब लड़कियों की बात आ रही होती है तो कहीं लड़कियां सोसाइटी के प्रेशर में आके और कहीं फैमिलीज़ अलाउ भी करते हैं तो फला प्रोफेशन में नहीं जाना. ऐसे केसेस आपने देखे हैं? जी जी बहुत देखे हैं ऐसे. अच्छे मतलब हर फील्ड में ही ऐसा होता है. बहुत सारी लड़कियां होती हैं जो बड़ी मुश्किल से मना पाती हैं या कुछ की पेरेंट्स वाकई उनको कर पाते हैं कि चलो ठीक है इसकी मर्ज़ी है, जी ले अपनी ज़िंदगी, लेकिन ये बहुत कम है. अच्छी फैमिलीज़ में इसी तरह प्रेशर होता है. डॉक्टर बन जाए बहुत अच्छा है, नाइट जॉब ना करे, डॉक्टर बन जाए नाइट जॉब ना करे बस. हाँ, पायलट बन गई, अच्छा बाहर नहीं मुल्क के अंदर फ्लाइट्स ले ले. ये क्या चीज़ें हैं. इस तरह के मसाइल भी हैं. ये नहीं कि पढ़ नहीं पाती, जा नहीं पाती, इस तरह की चीज़ें बहुत हैं. या अच्छा लेट नाइट जॉब है कॉल सेंटर की, ओ नो ये तो नहीं, ये तो बिल्कुल बाबा अलाउड ही नहीं करेंगे. इस तरह की चीज़ें. या पार्लर खोल लिया और अगर थोड़ा कम लेवल पर है वो ऐसे अरे ये क्या ज़रूरत थी, हम खिला तो रहे हैं, क्या पार्लर वाली बाजी बन के बैठी हो. इस तरह चीज़ें इतना मोटिवेट कर देती हैं रियली. अगर एक लड़की अपने तरीके से भी पेरेंट्स से अमाउंट ना लेके भी शुरू करे, उसको इस तरह के वर्ड्स आते हैं. ये मैंने खुद देखा है अपने सर्कल में ना, अपनी दोस्तों के या हमारे क्योंकि हमारा मिलना जुलना बहुत ज़्यादा रहता है. अच्छी फैमिली से अगर कोई लड़की कहेगी ना पेरेंट्स से सपोर्ट नहीं ले रही, चलो छोटे से लेवल से कोई फूड में, ये क्या ठेले खोलो फ्रूट्स के, ये कर लो, मर गए मर्द माशरे में, तुम लोग खड़ी हो जाओ रोडों पे. इस किस्म के वर्ड्स पढ़े लिखे पेरेंट्स बोलते हैं और वहीं वो बेचारी रुक जाती हैं स्टॉप. कल तुम्हारे शौहर को हम क्या बोलेंगे, हम भूखे मर रहे थे, तुम लोग इतने मतलब मुझे आके लड़कियां बोलती हैं कि कैसे करें हम लोग इस चीज़ को ना. कहते हैं यार या तो बस ये बंद कर लो करना है, ठीक है ना, या फिर किसी तरह हाथ पैर जोड़ के मना लो पेरेंट्स को. एक वक्त आता है पेरेंट्स मान भी जाते हैं. इस स्टार्टिंग के होते हैं ये बैरियर्स भी ना. अच्छा, यहाँ पेरेंट्स की तो बात हो रही है, यहाँ एक और सोसाइटी में जो हमें फैक्ट नज़र आ रहा होता है वो होता है अपने करियर को कॉम्प्रोमाइज़ करना आफ्टर मैरिजेस. ये कितना देखा है आप? बहुत देखिए बहुत ज़्यादा. इवन बंदीन का जो है ना वो डॉक्टर भी हो तो उसको अपना प्रोफेशन
کمپرومائز کرنا ہوتا ہے. تو میں یہ کہتی ہوں کہ جب آپ شادی کریں, کیونکہ دیکھیں ہماری زندگی کا مقصد جو ہمارے پیرنٹس نے بنا لیا ہے وہ شادی بنا لیا ہے. شادی از ناٹ دا مقصد کہ لڑکی ہوئی ہے تو شادی کرنی ہے. دیکھیں جیسے کیریئر کی آپ نے بات کی کہ لڑکوں کو زیادہ اپرچونٹی ملتی ہے اور پیرنٹس پوچھتے ہیں کیونکہ وہ کیئر ٹیکر ہوتے ہیں فیملی کے. ٹھیک ہے, وہ ٹھیک ہے, لیکن آپ دیکھیں گے کہ لڑکیاں زیادہ سنسیئر ہوتی ہیں اپنے پروفیشن کو لے کے ایز کمپیئر ٹو بوائز. ٹھیک ہے, تو آپ لڑکیوں کو اپرچونٹی دیں تاکہ ان کو یہ کانفیڈنس گھر سے آتا ہے. اگر آپ گھر سے ہی کانفیڈنس نہیں ملے گا تو پھر وہ گرو نہیں کر سکتے. اور بہت کم پرسنٹیج ایسی ہوتی ہے کیونکہ لڑکیوں کے اندر ایک سافٹ کارنر ہوتا ہے اور اس میں وہ کمپرومائز کرنا زیادہ پسند کرتی ہیں. اگر میں اپنی بات کروں تو آئی واز اے پرسن لائک دیٹ ہو کمپرومائزڈ دا کیریئر وین آئی واز میکنگ اے فیملی. تو اس طرح ہوتا ہے, لیکن آپ اگر بتا دیں کہ بھائی ٹھیک ہے میں کیپیبل ہوں, میں گھر بھی چلا سکتی ہوں, میں کیریئر اورینٹیڈ بھی ہوں, تو میں کام بھی کر سکتی ہوں, تو تھوڑی سی اسپیس دینے کی ضرورت ہے اور تھوڑا بڑا سوچنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ بس گھر کا کام ہی کرنا ہے, گھر کون دیکھے گا, بچے کون دیکھیں گے. نو, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. جس کو مینیج کرنا آتا ہے وہ سارے کام کر سکتا ہے. بالکل. اینڈ یو نیڈ ٹو چینج دا مائنڈ سیٹ آلسو کہ ہمارا مائنڈ سیٹ کیا ہے کہ اگر عورت ہے اور کل کو فیملی بڑھتی ہے تو اٹس ہر رسپانسبلٹی ٹو ٹیک کیئر آف دا فیملی. اور جو میل ممبر ہے اس نے صرف باہر ہی دیکھنا ہے, بس اس نے گھر نہیں دیکھنا. اینڈ موسٹ آف دا فیملیز آئی ہیو سین دوز فیملیز آلسو کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے دونوں ساتھ کر سکتی ہو تو کر لو, اور لیکن جو میل ممبر ہے اس کی کوئی پارٹیسپیشن نہیں ہوتی. بھائی دیکھیں میل ممبر کا رول یہاں پہ بہت کاؤنٹ ہوتا ہے. ایز اے لائف پارٹنر, ایز اے اسپاؤس, میں کہتی ہوں ہی ہیز ٹو ٹیک دا انیشیٹو ٹو ڈسکس کہ بھائی وہ کر لے گی, ڈونٹ وری. ٹھیک ہے, جب یہ میل وہ کر لے گی ہم کر لیں گے, دس از دا مین ایشو. نہیں, ایکچولی ہمارے یہاں انڈیویجولی دیکھا جاتا ہے نا, تو میل کو یہ کانفیڈنس دلانے کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ کچھ حد تک ضروری بھی ہے. ایز اے پارٹنر اگر آپ اپنے پارٹنر کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اٹس اے پازیٹیو سائن. کیونکہ دیکھیں جب کنونس کرنا اور کسی کی کاؤنسلنگ کرنا, اس میں میل ہو یا فیمیل ہو, وہ دونوں کا ہونا ضروری ہے. تو آپ اگر ہم کپلس کی بات کریں شادی کے بعد, جیسے آپ نے کہا, تو وہاں پہ آدمی کو آگے آ کے ضرور بتانا چاہیے. ایون اگر آپ لو میرجز ہیں اور ارینج میرجز ہیں, دونوں اس میں, کہ یہ کپل کی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ بھائی کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سیپریٹ رہ رہے ہوں. موسٹلی ہوتا ہے آپ جوائنٹ فیملی سسٹم ہوتا ہے تو اس میں آپ کی رسپانسبلٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. تو اس میں میل کو آگے بتانا چاہیے کہ بھائی میری بیوی کی یہ خواہشات ہیں, اس کو پورا کریں. لیکن اگر آپ کو یہ کہہ دیں کہ مجھے کام کرنے والی عورت نہیں چاہیے, تو آپ کو وقت کا پتہ نہیں ہے کہ وقت کس طرح چینج ہو جا سکتا ہے. دیکھیں بیماری آ سکتی ہے, یو کین لوز یور جاب, یو کین گو تھرو فائنینشیل کرائسس. اگر آپ دونوں کر رہے ہیں اینڈ شی از ولنگ ٹو ڈو. بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک ورکنگ وومن چاہیے ٹو رن دا ہاؤس. Okay, some people ask for it, there are people like that, but the girl is not willing to do job. ٹھیک ہے, تو there are most of the time there are both perspectives of seeing it. تو جہاں پہ میں کہتی ہوں چوائس کی بات دی جائے نا, جیسے آپ نے کہا کہ سلون کھولیں گے یا یہ کریں گے. دیکھیں اگر میں اپنی بات کروں تو مجھے شوق تھا بچپن سے پڑھانے کا اور کوکنگ کا. میں نے اپنا کیریئر ایز اے ویب ڈیولپر اسٹارٹ کیا, پھر میں نے اس کے ساتھ ٹیچنگ بھی کی. ٹیچنگ کے بعد میں نے اپنے اکیڈمی کا کام کیا, پھر میں کوکنگ اپنی ساتھ میں کرتی گئی. وہ میں نے خود سیکھی, مجھے کسی نے نہیں سکھایا. بٹ ٹوڈے آئی ایم انڈیپینڈنٹلی ورکنگ ایز اے سیلیبریٹی شیف. تو آپ جس چیز میں آپ کا انٹرسٹ ہوتا ہے وہ کام اگر آپ کر لیں اور یہ پاور آپ دے دیں, تو آپ بلیو کریں وہ کہاں تک بندہ انسان جا سکتا ہے. یہ آپ خود, کیونکہ کامیابی کی کوئی لمٹ نہیں ہے. ایوری ڈے یو نیڈ ٹو لرن سم تھنگ. یہ نہیں کہ آج آپ سکسیزفل ہیں, آپ کو ایک شو مل گیا ہے تو آپ بولیں بھائی میں بس. نو, یو نیڈ ٹو گرو, یو نیڈ ٹو لرن ایوری ڈے کہ بھائی آپ نے کیا کرنا ہے.